आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, कपास की फसल तैयार, किसान फिर भी मायूसी का शिकार हैं। फकीरवाली में किसान सफेद चांदी कोड़ियों के भाव फरोख्त करने पर मजबूर हो गए हैं। 10,000 में फरोख्त होने वाली कपास 7,000 में फरोख्त होने लगी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सुहेल इमरान से। जी सुहेल, बताइएगा। बिल्कुल, पाकिस्तान में जो है वो ज़राअत जो है वो एक पाकिस्तान में जो है वो रीढ़ की हड्डी के मांद है, लेकिन इस वक्त जो है काश्तकारों का जो है माशी कत्ल किया जा रहा है, क्योंकि आज से तकरीबन एक माह पहले जो है यही कपास का रेट 10,000 रुपये प्लस था, लेकिन कम होते होते वो 7,000 रुपये हो चुका है, जिसकी वजह से जो है वो काश्तकार जो है वो परेशान नजर आते हैं। मैं इस वक्त गल्ला मंडी में मौजूद हूँ, मेरे साथ जो है मकामी काश्तकार मौजूद है, मजीद उनसे जानते हैं। जी बिल्कुल, थोड़े दिन पहले 10,000 रुपये ਤੇ ਨਰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਸੇਲ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਤੱਕ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ 7,000 रुपये ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਗਿਆ। 7,000 रुपये ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਰਮਾ ਸੇਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ ਗੱਲਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਸਟਾਕ ਪਿਆ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਪਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੇਟ ਬਹੁਤ ਕਮ ਹੈ। ਰੇਟ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਖਾਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰੀਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪਰੇਆਂ ਖਰੀਦੀਆਂ ਹੈ, ਠੇਕੇ ਜਿਹੜੇ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰੀਬ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਖਾਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 5,000 रुपये ਨੂੰ ਖਰੀਦੇ ਰਹੇ, ਯੂਰੀਆ ਔਰ DAP 13,000 रुपये ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਖਰੀਦਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 7,000 रुपये ਨਰਮਾ ਸੇਲ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਖਰਾਜਾਤ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਹੁਕੂਮਤ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਇਹਦਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਰੇਟ 10,000 रुपया ਇਹਦਾ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸ਼ੀ ਕਤਲ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦ ਕੀਤਾ जाए। हाँ जी बिल्कुल, आपने काश्तकार की बात सुनी। काश्तकार का कहना है कि महंगे दामों यूरिया और DAP खरीदी गई है और इसके साथ जो है वो ठेके जात भी बहुत बढ़ चुके हैं। ये इतने अखराजात करने के बाद जब कपास की फसल तैयार करके मंडी में जब लेके आते हैं तो इसका 7,000 रुपये रेट जो है वो, इससे जो है उनके लवाजमात अखराजात पूरे नहीं होते हैं। इन्होंने काश्तकारों ने हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि नरमे का जो रेट है कम से कम 10,000 रुपये मुकर्रर किया जाए, ताकि काश्तकारों का जो माशी कत्ल किया जा रहा है वो बंद हो सके। जी सुहेल, बहुत शुक्रिया सुहेल आपका। अब आपको लिए चलेंगे मुल्तान, जहां बारिश के बायस मकई की बर्दाश्त ताखीर का शिकार हो गई। गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से सिट्टों में इजाफा हो गया। आपको बताते चलें, बारिश के बायस मकई की बर्दाश्त ताखीर का शिकार है। गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से सिट्टों में इजाफा हो गया है। फसल में नमी की वजह से बर्दाश्त होना नामुमकिन है। काश्तकारों को फसल के खुश्क हो जाने के बाद कटाई करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। आपको बताएं, गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से सिट्टों में इजाफा हो गया। बारिश के बायस मकई की बर्दाश्त ताखीर का शिकार है। काश्तकारों को फसल के खुश्क हो जाने के बाद कटाई करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। आपको बता रहे हैं, बारिश के बायस मकई की बर्दाश्त ताखीर का शिकार है। गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से सिट्टों में इजाफा हो गया। फसल में नमी की वजह से बर्दाश्त होना नामुमकिन है। काश्तकारों को फसल के खुश्क होने के बाद कटाई करने की हिदायत है। तफसीलात जानेंगे अली रियाज से। अली, बताइएगा क्या? अली से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। अली हमें कुछ देर में दोबारा ज्वाइन करेंगे। आपको बता रहे हैं, मुल्तान में बारिश के बायस मकई की बर्दाश्त ताखीर का शिकार है। गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से सिट्टों में इजाफा हो गया है। आपको बता रहे हैं, फसल में नमी की वजह से बर्दाश्त होना नामुमकिन है। काश्तकारों को फसल के खुश्क होने के बाद कटाई करने की भी हिदायत। मुल्तान शहर की अहम शाहराहों पर रेडी वाहनों का कब्जा, तजावजात ने शहर का हुस्न तबाह कर दिया। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन शहर की सड़कों से तजावजात हटाने में नाकाम है। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर तजावजात की भरमार है। रशीदाबाद फ्लाईओवर के नीचे कब्जा माफिया ने कब्जा कर लिया। कारपोरेशन का अमला तजावजात रोकने में नाकाम। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम, शहरी भी परेशान हैं। ये प्लाट खाली पड़े हैं, जंगलें लगा दी हैं, फजूल जाया हम लोगों ने गंद खाना कर रखा है। इसी के लिए कोई साफ सुथरा ऐसे पार्क बनाए, अवाम का भी फायदा, हमारा भी फायदा। हमारे लिए कुछ भी नहीं हो रहा है। ये रोड देख लो, सड़कें देख लो, 2 बारी रात कल पंचर होगी मोटरसाइकिल, क्या करें इन सड़कों का। शहरी कहते हैं कि सड़क पर जगह जगह रेडी बानों के ठेले हैं, जिसकी वजह से आमदोरफ्त मुतासिर होती है। सुबह जाते हैं बच्चों को छोड़ने, 7 साढ़े 7 का टाइम होता है और उसके बाद इतना रश मचा होता है, हमें जीना हराम किया हुआ है इन्होंने, जो रेडी वाले खड़े हैं। जब वापसी हम आते हैं इतनी ट्रैफिक ओवर होती है, हम जा भी नहीं सकते, इतने परेशान होते हैं। सर कोई मेहरबानी करें, हम बहुत परेशान हैं। शहरियों ने इंतजामिया से सड़कें क्लियर करवाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन AD नवाज के साथ नादिर मजहर रोही, मुल्तान। जौनपुर में इंतजामिया रिलीफ के समरात आवाम तक पहुंचाने के लिए मुतहरिक हो गई। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने बस स्टैंड्स पर मुसाफिरों से किराए बारे दरियाफ्त किया।
کرانے کی دکان پر اشیاء خورونوش کی ریٹ لسٹ بھی چیک کی۔ مزید تفصیلات جانیں گے جاوید اقبال سے۔ جاوید بتائیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد پنجاب میں مصنوعی مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے واضح احکامات کی روشنی میں ضلعی انتظامیہ بھی کافی متحرک دکھائی دے رہی ہے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر راجن پور جناب ڈاکٹر منصور خان بلوچ کے احکامات کی روشنی میں آج پریس کنٹرول مجسٹریٹ جناب فیاض حسین نے جنرل بس سٹینڈ کا بھی دورہ کیا، اس کے ساتھ ساتھ پرچون کی دکانوں کو بھی چیک کیا اور سبزی کے ریٹ کے حوالے سے اس وقت ہم ماڈل بازار میں پہنچ چکے ہیں۔ مزید ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کیا ریلیف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا۔ جی بھائی، پوچھنا یہ چاہوں گا کہ بتائیے گا کہ کیا حکومت کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس میں کیا آپ کو کوئی ریلیف مل رہا ہے؟ بازار میں سبزی خریدنے کے لیے آتے ہیں یا کرایوں کے لیے، کیا اقدام؟ جی بالکل جی، سرکاری ریٹ پہ ہر چیز مل رہی ہے یہاں پہ اور اچھی مل رہی ہے۔ جب سے پیٹرول کم ہوا ہے مزید جو سا ہے نا سب چیزیں یعنی کہ ریٹ گر چکے ہیں، سب سرکاری ریٹ پہ مل رہا ہے۔ جی بالکل، سرکاری روڈ پر اس وقت جو عوام جو ہے وہ کافی مطمئن نظر آ رہی ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور گاہک بھی موجود ہے، اس سے بھی پوچھتے ہیں۔ جی بھائی، کس طرح دیکھتے ہیں، کیا کہیں گے کہ کوئی ریٹوں میں کمی ہوئی ہے یا انتظامیہ کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا درست ہیں یا ابھی آپ کو کچھ مہنگائی نظر آ رہی ہے؟ الحمدللہ نگران حکومت نے جو اقدام کیے ہیں وہ بہت اچھے کیے ہیں، عوام کی بہبود بھلائی کے لیے ہماری جام پور کے انتظامیہ نے بھی بہت اچھے اقدام کیے ہوئے ہیں کہ مہنگائی بھی بہت کم ہوئی ہے۔ جی بالکل، اس وقت جو ہے مجسٹریٹ جو ہے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ، میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا کہ چودھری فیاض حسین صاحب جو ہے اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ وہ بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی ریٹس کو چیک کیا۔ اس وقت جیسے ہی ہمارے شہریوں سے بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں وہ یقیناً قابل تحسین ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ مزید بھی آگے کے لیے ان ریٹس کو کم کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ریلیف ہے وہ عوام تک پہنچ سکے۔ جاوید اقبال، بہت شکریہ۔ جنرل بس سٹینڈ ہارون آباد میں سہولیات کا فقدان، بس سٹینڈ کے اطراف میں کچرے کے ڈھیر، واش رومز اور نہ بیٹھنے کا مناسب انتظام، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے شرجیل حاشر سے۔ شرجیل بتائیے گا کیا کیا مشکلات ہیں مسافروں کو؟ جی بالکل، اس وقت میں جنرل بس سٹینڈ ہارون آباد پر موجود ہوں۔ عرصہ دراز سے یہ بس سٹینڈ عدم سہولیات کا شکار ہے۔ شہریوں کو یہاں پر کئی قسم کے مسائل کا سامنا پڑ رہا ہے، خاص طور پر یہاں پر بیٹھنے کے لیے کوئی مناسب انتظام نہیں ہے، سایہ دار جگہ نہیں ہے اور واش رومز نہ ہونے کی وجہ سے بھی شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ اسی حوالے سے میرے ساتھ یہاں ایک شہری موجود ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ اچھا، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے جو یہاں پر سہولیات نہیں ہیں اور کیا ڈیمانڈ کریں گے آپ؟ یہاں پہ کوئی سہولت ہے ہی نہیں ہے، نہ یہاں پہ واش روم ہے، نہ کوئی بیٹھنے کے لیے مناسب جگہ ہے۔ یہ ایک میں کہہ رہا ہوں یہ ہارون آباد کا اڈا ہے، یہ مسائلستان کا گڑھ ہے یہ، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو ہمارے لوگ ہیں جو سیاستدان ہیں، انہوں نے آج تک ہمارے شہر کے لیے کیا کیا ہے؟ یا جو گورنمنٹ ہے ان کو چاہیے کہ کم از کم ایک کوئی سایہ دار جگہ ہی بنا دیں، کوئی درخت لگا دیں جہاں آ کے کوئی شہری بیٹھ سکے۔ یہاں پہ کوئی چیئر نہیں ہے، جو مریض آتا ہے یا کوئی بڑا آدمی ہے وہ کہاں آ کے بیٹھے؟ وہ بیچارہ یا تو فرش پہ بیٹھے گا یا جو گندی جگہ ہیں وہاں پہ بیٹھے گا، یا یہ ساتھ ہی ہے یہاں پہ کوئی واش روم کی صورت ہے ہی نہیں ہے۔ یہاں بسیں کھڑی ہوتی ہیں، لوگ آ کے واش روم کر کے چلے جاتے ہیں۔ ہارون آباد کے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پر بیٹھنے کے لیے مناسب انتظام کیا جائے اور بالخصوص واش رومز تعمیر کیے جائیں تاکہ یہاں پر جو شہری آتے ہیں ان کو جن مسائل کا جو سامنا کرنا پڑتا ہے اس سے وہ محفوظ رہ سکیں۔ شرجیل لگا کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب بات کریں گے سیاسی صورتحال کی۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کا مینار پاکستان پر جلسہ، لیگی کارکنان نے ضلع ملتان کو افرادی قوت کا ملنے والا ٹارگٹ پورا کر لیا۔ مزید جانیں گے جنید انور سے۔ جی جنید، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کا کل مینار پاکستان پر جلسہ، اس حوالے سے جو مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت کی جانب سے ملتان کی قیادت کو جو افرادی قوت جلسے میں لے جانے کا جو ٹارگٹ دیا گیا تھا اس کو ضلع ملتان کی قیادت نے جو ہے ٹکٹ ہولڈرز نے اور پارٹی رہنماؤں نے جو ہے وہ اس کو اچیو کیا۔ اگر خاص طور پر بات کی جائے تو جو بڑے قافلے جو ملتان سے روانہ ہوئے ان میں جو ہے وہ رانا اقبال سراج کا ایک بڑا قافلہ تھا، جو کہ رانا اقبال سراج کا جو قافلہ وہ 26 بسوں پر مشتمل تھا۔ اسی طرح احمد حسین ڈیڑھ جو سابق رکن قومی اسمبلی ہیں ان کا قافلہ 11 بسوں پر مشتمل تھا۔ سلمان نعیم
जो कि साबिक MP हैं, उनके काफिले के अंदर 7 बसें शामिल थीं। इसी तरह सैयद बाबर शाह जो कि PP 216 से नून लीग के टिकट के उम्मीदवार हैं, उनके काफिले में 8 बसें शामिल थी। इस तरह साद खुर्शीद कांजून के काफिले के अंदर 4 बसें शामिल थी। राना ताहिर रजाक उनके काफिले के अंदर भी 4 बसें शामिल थी। इस तरह ब्रिगेडियर कैसर में जो कि नून लीग के टिकट के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार हैं, उनके काफिले के अंदर 5 बसें और कोस्टर्स शामिल थीं। इसी के साथ साथ जो बात की जाए तो अब्दुल रहमान कांजू जो कि लोधरा से काफिले की क़यादत करते हुए आए थे, उनकी बस उनके काफिले के अंदर जो है कोस्टर्स और एक बड़ी तादाद में जो है वो कारें मौजूद थीं। जिसके साथ साथ बाकी दीगर जो रहनुमा जिसमें मलिक अब्दुल गफ्फार डोगर हैं, राना महमूदुल हसन है, ताहिर शबीर साबिक MP हैं, चौधरी अब्दुल वहीद राई, आमिर मंजूर अंसारी और इसके साथ साथ आमिर सईद अंसारी और मलिक अनवर जो है वो भी एक बड़े जो काफिले हैं वो शाम कोट से लेकर जाने में कामयाब हुए। इसके बाद अब्दुल रहमान कांजू की जानिब से तमाम पार्टी कारकुनान को जो है मुबारकबाद भी दी गई और पार्टी रहनुमाओं को फ़ोन करके भी उनका शुक्रिया अदा किया गया कि उनकी जानिब से इस जलसे को जो है वो कामयाब करवाने में उन्होंने अपना किरदार अदा किया। जी जुनैद, बहुत शुक्रिया।